पुराने ज़माने की बात है, जब बादशाह फरीदुद्दीन की सल्तनत दरियाओं के पार तक फैली हुई थी और उसके नाम से दुश्मन भी लरस जाते थे। उस वसी सल्तनत में हर चीज़ शिकवा और ताकत की अलामत थी, मगर महल के अंदर एक राज छुपा हुआ था। ऐसा राज जो किसी दरबारी की नज़र से बचा हुआ था और ना ही किसी वजीर की अक्ल तक पहुंच सका था। बादशाह की बेटी शहजादी मेहरवीन महल की सबसे हसीन और ज़हीन शहजादी थी। लोग उसकी खूबसूरती के चर्चे करते थे, मगर उसकी आंखों में हमेशा एक अजीब उदासी छिपी हुई थी। वो दिन के दौरान महल की रौनक में बैठती, मुस्कुराती, गुफ्तगू करती, मगर उसकी मुस्कुराहट एक नकाब की तरह थी, जिसके पीछे छिपी हुई हकीकत को कोई न देख सकता था। दरबारी हैरान थे कि हर रोज़ दोपहर के बाद शहजादी कहाँ गायब हो जाती हैं। लोग कहते शायद वो आराम के लिए कहीं जाती हैं या महल के किसी गोशे में अकेले वक्त गुजारती हैं, मगर दरबारियों की आंखें झूठ बोलती थीं, क्योंकि हकीकत कुछ और थी। वजीर हुमायूं बेग, जो बादशाह के सबसे पुराने और अक्लमंद मुशीर थे, ने कई दिनों तक खामोशी से सब कुछ देखा। एक दिन उन्होंने बादशाह फरीदुद्दीन को बताया, बादशाह सलामत, ये राज मामूली नहीं, शहजादी मेहरवीन हर रोज कुछ देर के लिए गायब हो जाती हैं। अगर ये मामूली बात ना हो तो सल्तनत के लिए खतरा बन सकती है। बादशाह ने अपने वीराने कमरे में सर उठाया, अपनी सल्तनत की हिफाजत और बेटी की हिफाजत के दरमियान गौर किया। फिर उन्होंने हिदायत दी कि चंद जासूस इस राज को जाने, मगर हफ्तों के बाद भी किसी को शहजादी के जाने का पता न चला। जासूस महल के हर गोशे में छुप गए, हर राह पर नजर रखी, लेकिन शहजादी मेहरवीन के पुरस्रार रास्ते का कोई सुराग न मिला। महल के अंदर एक अजीब सा सुकून और कश्मकश छा गई थी। दरबारी खामोश थे, मगर उनके दिलों में सवाल और हैरत का तूफान चल रहा था। हर कोई सोच रहा था कि शहजादी मेहरवीन के हर दिन गायब होने का राज कौन जान सकेगा। और यूं बादशाह फरीदुद्दीन की सल्तनत के बीच में एक पुरस्रार पहेली छुपी हुई थी, जिसकी तरफ एक आम आदमी कदम बढ़ाने की हिम्मत न कर सकता था, मगर जिसकी तलाश आने वाले वक्त में एक नौजवान सिपाही हारिस के लिए मुकद्दर बनने वाली थी। महल के सुनसान रास्तों में जब सूरज की रोशनी धीरे धीरे पत्थरों पर पड़ रही थी, नौजवान सिपाही हारिस अपनी नई तैनाती पर आया। हारिस सिर्फ एक मामूली सिपाही नहीं था, वो हर छोटी चीज पर गौर करने वाला, हर लम्हे को महसूस करने वाला लड़का था, जिसकी आंखें आम इंसानों से ज्यादा देख सकती थीं। उसकी तवज्जो में छुपी हुई चीजें भी वाज़े नजर आती थीं, और ये खुसूसियत उसे महल की पुरस्रार दुनिया में सबसे कीमती बनाती थी। एक दिन हारिस को महल के पुराने बाग में एक अजीब सी हवा महसूस हुई। वो हवा ना सर्द थी ना गर्म, मगर एक मुखफ़्फ़ इशारा लिए हुए थी, जैसे किसी खुफिया रास्ते की खबर दे रही हो। हवा का रुख बदलता, दरख्तों के पत्ते सरसराते, और हारिस महसूस करता कि यहाँ कुछ ऐसा है जो आम नज़र से छुपा हुआ है। हारिस रोज़ाना उसी बाग में छुप कर बैठता, दीवार के करीब जहाँ हवा का ये पुरस्रार खेल चलता। दिन गुजरते वो हर लम्हे को नोट करता, हर हरकत और आवाज़ पर गौर करता, और फिर एक दिन हारिस ने अपनी आंखों से देखा कि शहजादी मेहरवीन उसी पुरानी दीवार के करीब आ रही हैं। वो तन्हा, सादा लिबास में, मगर अपने अंदर एक रोशनी लिए हुए थीं, जिसमें उदासी भी थी और कुछ पुरस्रार हौसला भी। हारिस ने जानबूझकर अपनी जगह नहीं बदली। उसने देखा कि शहजादी कुछ देर वहां खड़ी रहीं, फिर दीवार के साथ जैसे कोई छुपा हुआ रास्ता सामने आ गया। वो दरवाज़ा जो आम नज़र से छुपा हुआ था, अचानक नमूदार हुआ और शहजादी उसके अंदर कदम रखें। हारिस की सांसें रुक सी गई थीं। उसे समझ आ गया कि शहजादी की गैर आज़ादी जादू या बीमारी का नतीजा नहीं, बल्कि एक ऐसी पुरस्रार दुनिया से जुड़ी हुई थी जो महल की दीवारों के पीछे छुपी हुई थी। इस लम्हे हारिस के दिल में तजस्सुस की आग भड़क उठी। उसने खुद से कहा, अगर मैं इस राज तक पहुंच गया तो शहजादी की हिफाजत और सल्तनत की हिफाजत दोनों मुमकिन हो सकती हैं। वो जानता था कि ये राज न सिर्फ खतरनाक है, बल्कि वो एक ऐसा सफ़र शुरू करने वाला है जिसमें उसकी हिम्मत, अक्ल और वफादारी की आजमाइश होगी। और यूं हारिस की खुफिया दरवाजे की तलाश का सफ़र शुरू हुआ, जो न सिर्फ शहजादी के राज को खोलेगा, बल्कि एक नौजवान सिपाही की तकदीर को भी बदल देगा। क्या हारिस खुफिया दरवाजे की हकीकत जान पाएगा? हारिस ने दिल की धड़कन को काबू में रखते हुए वो खुफिया दरवाज़ा खोला और अंदर कदम रखा। पहली नज़र में उसे एहसास हुआ कि ये दुनिया मामूली नहीं, बल्कि एक पुरस्रार और जादुई दुनिया है। ज़मीन का रंग नीला था, जैसे किसी झील का अक्स हो, मगर सख्त और खुश्क,
اور درخت سفید، ایسے جیسے کسی نے رات کے پردے سے دھو دیا ہو۔ ہوا میں ایک عجیب خوشبو تھی، نہ پھولوں کی نہ مٹی کی، بلکہ کسی پرانی یاد کی خوشبو جو دل سے محسوس ہوتی تھی۔ وہ آگے بڑھا تو اس کی نظر ایک چھوٹے لیکن مضبوط قلعے کی طرف پڑی، جس کی دیواریں سادہ مگر غیر معمولی تھیں۔ اندر شہزادی مہروین اپنے پہلے شوہر کامران کے پاس جا رہی تھیں۔ کامران جادوگر زرغام کی قید میں تھا، سالوں سے بے بس اور مجبور۔ اس کے کپڑے پرانی حالت میں تھے، بال بکھرے اور آنکھوں میں زندگی کی چمک اب بھی موجود تھی، مگر جسم قید کی تکلیف سے جھکا ہوا تھا۔ شہزادی مہروین ہر روز اسی وعدے کے تحت آتی تھیں۔ ان کی وفاداری اور حوصلہ اس وقت اور بھی واضح ہو گیا جب حارث نے دیکھا کہ وہ کامران کے پاس جا کر خاموشی سے اس کی حفاظت کرتی ہیں، اسے غذا اور پانی پہنچاتی ہیں اور ہر لمحے اس کی رہائی کا راستہ سوچتی ہیں۔ حارث بھی سمجھ میں آیا کہ شہزادی کی غیابیت کسی معمولی غصے یا کھیل کا نتیجہ نہیں، بلکہ ایک ایسے وعدے اور وفاداری سے جڑی ہے جو سالوں پہلے کی گئی تھی۔ لیکن راز کی اصل شدت اس وقت کھلی جب حارث نے دیکھا کہ جادوگر زرغام نے کامران کو ایک چھپی ہوئی شیشی میں اپنی جان بند کر کے قید کیا ہوا تھا۔ شیشی زمین کے اندر دھس گئی تھی اور اس کی طاقت ہی کامران کی قید اور جادوگر کی بقا کا سبب تھی۔ حارث کے دل میں خوف اور تجسس دونوں ایک ساتھ تھے۔ یہ راز نہ صرف خطرناک تھا، بلکہ اس کی جان اور شہزادی کی حفاظت بھی اسی پر منحصر تھی۔ حارث نے سوچا، اگر ہم اس شیشی کو نہ توڑ پائے تو کامران ہمیشہ قید میں رہے گا اور جادوگر کی طاقت کبھی کم نہیں ہوگی۔ شہزادی کی آنکھوں میں حوصلے کی روشنی، کامران کی امید اور حارث کی تیز ہوشیاری ایک ساتھ جڑ کر ایک خطرناک مشن کی بنیاد رکھ رہے تھے۔ کیا حارث اور شہزادی مل کر جادوگر کی طاقت توڑ پائیں گے؟ حارث اور شہزادی مہروین نے ایک دوسرے کی نظریں دیکھ کر خاموشی سے فیصلہ کیا، اب کوئی وقت ضائع نہیں ہو سکتا۔ جادوگر زرغام کی طاقت کا راز اور کامران کی آزادی دونوں اسی شیشی میں چھپے ہوئے ہیں۔ انہوں نے قدم رکھا اس پراسرار دنیا کے اندر جہاں زمین نیلی، درخت سفید اور ہوا میں ایک عجیب خوشبو تھی جو دل کے ہر گوشے تک محسوس ہوتی تھی۔ راستہ خطرناک تھا، پرانے درختوں کی جڑیں زمین کے اندر مڑ کر اٹھی ہوئی تھیں اور ہر قدم پر پتھروں کی سرسراہٹ، دور کہیں سے آتی ہوئی دھیمی آوازیں ان کے دلوں کی دھڑکن کو اور تیز کر رہی تھیں۔ حارث نے شہزادی کے ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑا اور دونوں آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگے، کیونکہ ایک بھی غلط قدم انہیں جادوگر کی موجودگی کے خطرے میں ڈال سکتا تھا۔ آخر کار وہ شیشی کی جگہ پہنچے۔ زمین کے اندر ایک چھوٹا سا حصہ مختلف رنگت کا تھا، گہرا اور پرانا، جیسے کسی نے اسے برسوں پہلے چھپا دیا ہو۔ حارث نے اپنے ہاتھ میں چاقو اور ایک چھوٹا سا کھودنے کا اوزار اٹھایا اور احتیاط سے زمین کو کھودنا شروع کیا۔ ہر کھود کا لمحہ دبا ہوا اور کشیدہ تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ایک غلط حرکت جادوگر کی طاقت کو بڑھا سکتی ہے۔ آخرکار حارث نے شیشی کو زمین سے باہر نکالا۔ وہ چھوٹی سیاہ اور عجیب روشنی سے چمک رہی تھی، جس میں ایک سرخ دھڑکتی روشنی موجود تھی۔ یہی جادوگر کی جان اور کامران کی قید کا راز تھی۔ حارث نے سانس گہری کھینچی اور شہزادی کے ساتھ مل کر شیشی کو توڑ دیا۔ جیسے ہی شیشی ٹوٹی، ایک روشنی کی لہر پھیلی اور جادوگر کی طاقت کمزور ہو گئی۔ کامران جو برسوں سے قید میں تھا، آہستہ آہستہ زندہ ہوا۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار امید اور آزادی کی چمک تھی۔ شہزادی ماروین نے اس کے ہاتھ تھامے اور خاموشی سے اسے تسلی دی، جبکہ حارث نے پیچھے دیکھا کہ وہ دنیا اب پہلے جیسی خوفناک نہیں رہی۔ لیکن دل کی گہرائی میں حارث جانتا تھا کہ یہ کافی نہیں ہو سکتا۔ جادوگر کی اصل طاقت ابھی باقی تھی اور اس کی رہائی کے لیے مزید خطرناک اقدامات کی ضرورت تھی۔ کیا یہ کافی ہوگا؟ جادوگر کی اصل طاقت ابھی باقی ہے۔ روشنی کی نرم کرنوں کے ساتھ شہزادی ماروین، سپاہی حارث اور قیدی کامران نے خفیہ دروازے کو عبور کیا اور واپس اپنی دنیا میں قدم رکھا۔ باغ کی سفید درختوں اور نیلے زمین کا منظر غائب ہو چکا تھا اور وہ دوبارہ اپنے محل کی عام دھوپ، پتھروں اور خوشبو سے جڑی دنیا میں تھے۔ مگر ان کے دلوں میں وہ دنیا ابھی تک زندہ تھی، ایک ایسا راز جو صرف وفاداری، حوصلے اور محبت سے جڑا تھا۔ بادشاہ فرید الدین نے محل کے دربار میں سب کو جمع کیا۔ وہ جاننا چاہتے تھے کہ شہزادی کی غیابت کی اصل حقیقت کیا تھی۔ تمام درباری خاموش ہو گئے۔
शहजादी मारवीन कदम बढ़ाईं और बादशाह की आंखों में देखते हुए बोले, बाप जान, जो मैं हर रोज करती रही वो कोई गलत काम नहीं बल्कि एक वदा और वफादारी थी। ये वदा मैंने अपने पहले शौहर कामरान के लिए किया था और उसकी हिफाजत और आज़ादी के लिए हर दिन की जिदोजहद की। बादशाह फरीद अल दीन की आंखों में पहले हैरत फिर फख्र और आखिरकार सुकून की लहर दौड़ गई। वो जान गए कि शहजादी की वफादारी और हौसला न सिर्फ एक फर्द की मोहब्बत और वफादारी की अलामत थी बल्कि सल्तनत की हिफाजत और एतमाद की भी अलामत थी। उन्होंने शहजादी की तरफ मुस्करा कर कहा, मारवीन, तुम्हारा हौसला और वफा तुम्हें न सिर्फ एक शहजादी बनाता है बल्कि सल्तनत का सबसे कीमती सरमाया भी। हारिस और कामरान भी बादशाह के सामने खड़े थे। कामरान आजाद था, इसकी आंखों में पहली बार मुकम्मल उम्मीद और आजादी की चमक थी। हारिस, जिसने सब कुछ देखा और समझा, खामोश खड़ा रहा, जानते हुए कि इसकी हिम्मत ने इस वफादारी की हिफाजत की। महल में अमन कायम हो गया और हर दरबारी जान गया कि सबसे बड़ी ताकत सिर्फ लश्करी कुव्वत असल्तनत की वसत में नहीं बल्कि वफा, हौसला और सच्चाई में है। शहजादी मारवीन की वफादारी ने यह साबित किया कि इंसान का दिल और इरादा किसी सल्तनत ताकत से ज्यादा कीमती होता है। शहजादी ने हारिस और कामरान की तरफ देखा और खामोशी से मुस्कुराई। वो जानती थी कि इसकी वफादारी ने सिर्फ एक कैदी की जान नहीं बचाई बल्कि सल्तनत की रूह और एतमाद को भी बहाल किया। शहजादी की वफा ने न सिर्फ कैदी को आजाद किया बल्कि सल्तनत को भी बचा लिया।